अस्सलाम वालेकुम। खुर्रम इलाही साहब ने अभी नया पैंतरा बदला और बड़े गौर व फिक्र के बाद बिलाखिर उन्होंने अब कहीं जाकर अफगान तालिबान को भी बारबेरियन करार दे दिया। और उसमें उन्होंने वो बहुत सारी बातें की, लेकिन बहरहाल वो रिवायत परस्त मौलवियों को बचा गए। ये बड़ी इंतहाई तजाद की बात है कि अभी खाली एक दिन पहले उन्होंने अपने उस्ताद मोहतरम डॉक्टर इसरार अहमद का नाम बड़े खुशी और खुजू के साथ लिया था। और डॉक्टर इसरार अहमद ने तो तालिबान की बहुत तारीफ व तौसीफ की। और बहुत सारे जो बुनियाद परस्त 90 की दहाई में जब तालिबान बामियान में शियाओं का कत्लेआम कर कर और हजारा शियाओं पर जिंदगी तंग कर कर आए थे, तो उस वक्त तो बहुत सारे नवीदे सुना रहे थे कि खुरासान से एक लश्कर उठेगा। और कई लोगों के इशारे इन्हीं अफगान तालिबान की तरफ थे जिनको आज खुर्रम इलाही साहब जो है वो बारबेरियन कह रहे हैं। लेकिन फिर उन्होंने कहा कि जी वो मारने से, डंडा उठाने से जो है वो इस्लाम थोड़ी होता। लेकिन अगेन यहाँ पर खुर्रम इलाही साहब जो है वो रिवायत परस्त मौलवियों को बचा गए। मिसाल के तौर पर जरा नमाज ना पढ़ने के हवाले से आप सजाएं सुन लें और पढ़ लें कि इमाम हम्बल, इमाम शाफई और इमाम मालिक, स्पेशली इमाम हम्बल, वो तो जो मुख्तलिफ सजाएं तजवीज़ करते हैं उसमें एक सजाए मौत भी है कि बंदे को मार दें। पहले उसको एडवाइस करें कि वो रिपेंट करे, अगर रिपेंट नहीं करता या डेलिबरेटली नहीं पढ़ता तो उसको कत्ल कर दिया जाए। तो तालिबान भी तो फिर इसी तरह की सख्ती करते हैं ना, उसके आइडियोलॉजिकल रूट्स होते हैं। बिल्कुल इसी तरह जो ख़वातीन की तालीम के हवाले से जो उन्होंने कहा है, तो भाई ये सारे देवबंदी मौलवियों की जो है वो तहरीरें पढ़ी हुई हैं। अशरफ अली थानवी ने कहा कि लड़कियों को लिखाना नहीं, तहरीर जो है ना नहीं सिखाना चाहिए कि किस तरह वो तहरीर करें, या उनको लिमिटेड पैमाने पर खाली तहरीर करें। कुछ मौलवी कहते हैं कि लड़कियों का पढ़ना ज़रूरी ही नहीं है। थानवी साहब का ख्याल था कि अगर लड़कियों को लिखना सिखाया गया तो वो आशनाओं के साथ भाग जाएंगी। अगर उनको जियोग्राफी सिखाई सॉरी अगर उनको जियोग्राफी सिखाई तो आशनाओं के साथ भाग जाएंगी। और अगर उनको लिखना सिखाया तो वो आशनाओं को खत लिखेंगी। तो ये तो इसके हिस्टोरिकल रूट्स है ना। बाकी उन्होंने ये शिकवा किया, और भी बहुत सारे आप मौलवियों को देख सकते हैं उनका जो अफगानिस्तान में जो खवातीन के साथ सख्तियां हैं। ख्याल ये किया जाता है कि पाकिस्तान के बहुत सारे बड़े देवबंदी उलमाओं ने तालिबान के इस इक़दाम की हिमायत की। बकिया उन्होंने फिर बड़ी खूबसूरती से अफगान तालिबान से फिर ट्रम्प की तरफ कर दिया। भाई ट्रम्प भी तालिबान है। ट्रम्प तो वो जिस सेक्युलरिज्म को रात दिन आप गालियां देते हैं, ट्रम्प तो वो सेक्युलर माइंडेड आदमी नहीं है, वो तो इवेंजेलिकल क्रिश्चियन है। और वो जो है इवेंजेलिकल क्रिश्चियन इस बात पर यकीन रखते हैं कि इसराइल को के पास जो है वो एक स्टेट होना चाहिए, ज़ायनिस्टों के पास एक स्टेट होना चाहिए। और इसका जो डिफेंस मिनिस्टर है वो होली क्रॉस बनाकर होता है। तो आप कैसर अहमद राजा और ये जो आपके सारे लोग हैं तो पूरी दुनिया में मजहबी हुकूमतें चाहते हैं। तो आपको तो खुश होना चाहिए कि अमेरिका का डिफेंस मिनिस्टर जो है वो सलेब बना के घूम रहा है, और वो जो ऐसे अकवाल कोट कर रहा है जो सलीबी जंगों में मुसलमानों ने वो किया था। तो आप लोग तो सेक्युलरिज्म के खिलाफ दिन रात जहर उगल रहे होते हैं। तो आपको तो शादियां नहीं बजाने चाहिए कि ट्रम्प जो है वो मजहबी कनोटेशन इस्तेमाल कर रहा है, उसका डिफेंस मिनिस्टर मजहबी कनोटेशन जो है वो इस्तेमाल कर रहा है। आगे फिर आपने जो है वो ये नारा लगाया कि जी वो तो रोते नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है, तालिबान को कहा कि वो रोते नहीं है, उनमें तो जो एक तरीके से मसलन बेहिसी आ गई है, उनका गम नहीं होता। तो भाई जरा कभी आप पाकिस्तान में भी अगर आपने कभी गौर किया हो कि जब हिजबुल मुजाहिदीन के सो कॉल्ड मुजाहिद मरते थे माजी में, तो जमात इस्लामी वाले भी रोते नहीं थे। अल बदर मुजाहिदीन के या जमात इस्लामी का कोई जिहादी मरता था जाकर, तो वो लोग भी नहीं रोते थे। ये पैथोलॉजिकल थिंकिंग जो है वो खाली अफगान तालिबान के पास नहीं है, ये आपकी जो मौलाना मौदूदी की जमात है ये उसके पास भी है। आगे फिर आए आपने जो कहा एक बार फिर के भाई गजाली को छोड़ दें, ट्रम्प के खिलाफ बात करें, ट्रम्प के खिलाफ उठें। तो खुर्रम इलाही साहब, ट्रम्प से जो आप इस वक्त बगलगीर हो रहा है ना, जो बहुत सारे लोग बगलगीर हो रहे हैं,
ایک تو لازمی بات ہے مشرق وسطیٰ کی مونارکیز ہو رہی ہیں جہاں پر ہمیشہ شریعت کی بہاریں رہی ہیں، جہاں پہ ہمیشہ شرعی قوانین رہے ہیں، جہاں ہمیشہ دین کا بول بالا رہا ہے، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، بحرین، کویت، یہ جتنی کنسرویٹو مونارکیز ہیں جنہوں نے کولڈ وار کے دوران جو ہے وہ امریکہ کا ساتھ دیا بھی ہیں، تو ایک تو وہ ٹرمپ سے بغل گیر ہو رہے ہیں، ایک آپ کا جہادی ہو رہا ہے پرانا، احمد شرع چولانی دہشت گرد جو النصرہ فرنٹ کا بانی تھا، جو القاعدہ کا بانی تھا، جو ابو مصعب زرقاوی کا بانی تھا، ٹرمپ سے وہ بغل گیر ہو رہا ہے، یورپی یونین میں، جرمنی میں وہ جا رہا ہے خطاب کرنے کے لیے، تو وہ تو ٹرمپ کی مذمت نہیں کر رہا۔ آپ کی جو افغان طالبان جہادی ہیں وہ $21 بلین سے زیادہ لے کر بیٹھے ہوئے ٹرمپ سے، اور ٹرمپ سے پہلے کی جو ایڈمنسٹریشن سے بقیہ رہا جن لوگوں کو آپ گالیاں بکتے ہیں سیکولر یا سوشلسٹ، انہوں نے عراق کی پہلی جنگ کے دوران بھی برلن میں، روم میں، لندن میں، واشنگٹن میں، نیو یارک میں ہر جگہ مظاہرے کیے، اور عراق کی جنگ کے دوران لندن میں جو ہے وہ 10 لاکھ سے زیادہ لوگوں کا مظاہرہ ہوا۔ اس وقت بھی جو پوری دنیا میں مظاہرے ہوئے ہیں تھوڑے بہت، وہ سارے کے سارے انہی سوشلسٹ اور سیکولر مائنڈڈ لوگوں نے ٹرمپ کے خلاف کیے ہیں، جن پر آپ کیسر احمد راجہ، ساحل الدین جیسے لوگ جو ہے صبح شام دشنام ترازی کر رہے ہوتے ہیں۔ امریکہ میں بھی ٹرمپ کے خلاف جو تحریک چل رہی ہے اس میں بھی ایک بڑا ہاتھ اور اس میں بھی ایک بڑا ایکٹیو کردار جو ہے وہاں کے سوشلسٹوں کا، سیکولر مائنڈڈ لوگوں کا، اور کسی حد تک لبرلز اور ہیومنسٹ لوگوں کا ہے۔ وہاں پہ کوئی ایونجیلیکل کرسچنز یا جو ہے وہ دوسرے مذہبی ٹائپ کے کرسچن یا بڑے مذہبی ٹائپ کے جیوز جو ہے وہ اس کے خلاف مظاہرہ نہیں کر رہے۔ تو یہ جو آپ نے اس موقع کو بھی یہ لیا، مثلا ٹارگیٹ کیا پرویز ادبائے اور دوسروں کو کہ بھئی غزالی سے ہٹ کر، وہ ماضی تھا، وہ ماضی میں ہو گیا، تو ماضی میں آپ ہٹ کر، غزالی سے ہٹ کر آپ ٹرمپ کی جو ہے وہ بات کریں، ٹرمپ جو ہے وہ ظلم کر رہا ہے، تو بھائی ٹرمپ کے ظلم کے خلاف جو بول رہے ہیں وہ تو سارے وہی سوشلسٹ، سیکولر مائنڈڈ اور سیکولرسٹ لوگ ہیں جن پر آپ صبح شام دشنام ترازی کرتے ہیں۔ لیکن بہرحال آپ نے جو اس بات کا اعتراف کیا کہ طالبان اور ٹرمپ دونوں باربیرین سے چلیں، آپ نے اب یہ آ کر مانا، تو اب تھوڑا سا ہمت دکھا کر جو ان باربیرینز کو نظریاتی طور پر جنہوں نے ان پودوں کی آبیاری کی ہے، تھوڑا ان کے خلاف بھی لب کشائی کریں۔ آپ کے خاموش مجاہد تھے جنرل اختر عبد الرحمان، آپ کے مرشد تھے جنرل ضیاء الحق، اور آپ کے وہ مرد مجاہد ایک اور تھے جو تمام جہادیوں کے گاڈ فادر تھے، جنرل حمید گل صاحب، ذرا ان کے خلاف بھی لب کشائی کریں اور ان کی اولادوں کے بارے میں بتائیں کہ انہوں نے مال غنیمت پر کتنی لڑائیاں کی اور کتنی لڑائیاں اب تک کر رہے ہیں، اور ان مولویوں کو بھی ایکسپوز کریں جنہوں نے تاریخی طور پر ایسے بنیاد پرستوں کی آبیاری کے لیے نظریاتی بیج فراہم کیے، نظریاتی کھاد فراہم کیے، اور یہ پھر جہادی ہمارے لیے مصیبت بن کر، پاکستان کے لیے مصیبت کر کے 30,000 سے زیادہ لوگوں کو مارا، اور ہمارے ملک کو بھی بدامنی سے اور خون خرابے سے دوچار کیا، ہمارے ملک کو بھی فرقہ وارانہ بنیادوں پہ تقسیم کیا، اور دنیا کے لیے بھی درد سر بنے۔